अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला अहले बैतिहिल अत्यबीन अल अतहरीन अम्मा बाद। नाज़रीन इकराम सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज 17 रमज़ानुल मुबारक है और हम आज आपकी खिदमत में एक ख़ास उन्वान पर दर्स लेकर हाज़िर हुए हैं। धीरे धीरे ये रमज़ानुल मुबारक हमसे रुखसत होने को है। आज हम एक ऐसी इबादत के बारे में बात करना चाहते हैं कि जिसका ताल्लुक़ इस महीने से है और इस महीने की बेहतरीन इबादतों में वो इबादत भी शुमार होती है। जी हाँ, हमारी मुराद है एतकाफ़। जिस तरीके से नमाज, रोज़ा और तिलावत कुरान मजीद इबादत है, उसी तरीके से एक इबादत एतकाफ़ भी है कि जिसे एक बंदा अपने परवरदिगार आलम की रज़ा के लिए और क़स्द क़ुरबत के लिए अंजाम देता है। लेकिन ये इबादत नमाज और रोज़ा और दूसरी इबादतों से थोड़ा अलग है। एतकाफ़ कहते किसे हैं? एतकाफ़ यानी 3 दिनों तक अल्लाह की रज़ा के लिए क़स्द क़ुरबत के साथ में किसी मस्जिद में बैठना और बैठकर वहाँ इबादत करना, इसे एतकाफ़ कहते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, एतकाफ़ एक बहुत अहम इबादत है कि जिसका ताल्लुक़ इस्लाम से है और कुरान मजीद में भी एतकाफ़ की तरफ आयात में इशारा किया गया है। जैसे सूरह बक़रा में परवरदिगार कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ अहदना इब्राहीमा व इस्माईल अन तहरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन व रुक्कई सुजूद। और उस वक्त को याद करो कि जब हमने अहद लिया इब्राहीम से और इस्माईल से कि वो मेरे घर को पाक करें। किसके लिए? लित्ताइफीना, तवाफ़ करने वालों के लिए, वल आकिफीना, एतकाफ़ करने वालों के लिए, व रुक्कई सुजूद, और रुकू और सजदे करने वालों के लिए। कुरान मजीद में एतकाफ़ का कई मरतबा ज़िक्र हुआ है, लेकिन एतकाफ़ इसके बावजूद भी वाजिब इबादत नहीं है, बल्कि सुन्नत पैगम्बर है और एक मुस्तहब इबादत है। यानी मुस्तहब है कि इंसान एक बार साल में एतकाफ़ करे। एतकाफ़ की कम से कम मुद्दत 3 दिन है और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन, यानी कम से कम 3 दिन इंसान अल्लाह के घर में किसी मस्जिद में रहे। लेकिन एतकाफ़ इन 3 शर्तों के साथ मुहक्क़क़ होता है। पहली शर्त, मस्जिद जामे होनी चाहिए, ऐसी मस्जिद के जिसमें जुमा हो, ऐसी मस्जिद जिसमें अक्सरियत आती हो, ज़्यादातर लोगों का आना जाना हो, ऐसी मस्जिद हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़, एतकाफ़ में बैठने वाला 3 दिन रोज़े रखे। अगर रमज़ान के अलावा किसी और महीने में एतकाफ़ कर रहा है तो उसके ऊपर 3 दिन रोज़े रखने वाजिब है, क्योंकि वो एतकाफ़ में बैठा है। और रमज़ान में तो रोज़ा वाजिब होता ही है, लिहाजा अगर कोई शख्स रोज़ा नहीं रख सकता तो वो एतकाफ़ में भी बैठ नहीं सकता। जैसे कोई ऐसा इंसान कि जो मुसाफिर है, जिसका रोज़ा क़स्र है, तो वो एतकाफ़ में भी नहीं बैठ सकता। क्यों? क्योंकि उसका रोज़ा मुकम्मल नहीं है। वो अगर रोज़ा नहीं रख सकता तो वो एतकाफ़ में नहीं बैठ सकता। इसी तरीके से ऐसा दिन कि जिस दिन रोज़ा रखना हराम है, ऐसे दिन भी एतकाफ़ में बैठा नहीं जा सकता। यानी अगर कोई 28 तारीख को एतकाफ़ में बैठे, 28 रमज़ान, 29 रमज़ान और फिर चांद हो जाए और तीसरा दिन एतकाफ़ का हो 1 शव्वाल यानी ईद फितर का दिन, तो कहा जाएगा कि इसने 2 दिन तो एतकाफ़ किया, लेकिन तीसरे दिन जो इसका एतकाफ़ वाजिब हो गया था, उस दिन रोज़ा रखना हराम था। अब तब उस दिन अगर रोज़ा नहीं रख सकता तो इसका एतकाफ़ भी ये दुरुस्त नहीं है। लिहाजा एतकाफ़ में 3 शर्तों के साथ एतकाफ़ मुहक्क़क़ होता है। पहली शर्त, मस्जिद जामे होनी चाहिए। दूसरी शर्त, 3 दिन तक इंसान रोज़ा रखे। और तीसरी शर्त, इंसान कम से कम 3 दिन मस्जिद के अंदर ठहरे। और बहुत सी हलाल चीज़ें इंसान के लिए हराम हो जाती हैं, जैसे बिला वजह और बिला ज़रूरत मस्जिद से बाहर निकलना, इसके लिए हराम है। ज़रूरत के तहत कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिसमें मस्जिद से बाहर निकलने की इजाज़त दी गई है। जैसे मसलन अगर टॉयलेट इंसान जाना चाहता है और मस्जिद से बाहर है टॉयलेट, तो इंसान को इजाज़त है कि वो टॉयलेट जा सकता है। अगर इंसान को नहाने की हाजत है और मस्जिद से बाहर बाथरूम है तो इंसान नहाने जा सकता है। या और भी जो बहुत ज़रूरी अहम काम है उसकी इजाज़त दी गई है, जैसे तशय्ये जनाजा में शिरकत कर सकता है, बीमार की अयादत कर सकता है। लेकिन इसके अलावा गैर ज़रूरी काम को अंजाम देने के लिए हरगिज़ एतकाफ़ में मस्जिद से बाहर इंसान नहीं निकल सकता। एतकाफ़ का वक्त मुअय्यन नहीं है, जिस महीने में चाहे इंसान एतकाफ़ कर सकता है। इंसान चाहे शाबान के महीने में 3 दिन एतकाफ़ करे, इंसान चाहे रमज़ान के महीने में, लेकिन 2 तारीख़ें
بہت مخصوص اعتکاف کے لیے، اور 2 موقع بہت مخصوص بتائے گئے ہیں۔ پہلا موقع رجب کی 13، 14 اور 15 تاریخ، اور یہاں ایران میں ان 3 ایام میں رجب کی 13، 14، 15 میں اعتکاف بہت زیادہ رائج ہے۔ اور دوسرا موقع رمضان کا آخری عشرہ، آخری 10 دن، یعنی 20 رمضان سے 30 رمضان کے بیچ کا یہ جو پیریڈ ہے، اس وقت میں اعتکاف کرنے کی بہت تاکید کی گئی ہے، اور روایت ہے کہ رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر سال ان ایام میں 10 دن اعتکاف کرتے تھے۔ ایک سال ایسا ہوا کہ جنگ بدر رمضان میں رونما ہوئی، اور اس جنگ بدر کے سبب رسول خدا اعتکاف میں نہ بیٹھ پائے، تو اس سے اگلے سال، پچھلے سال کے جبران کے لیے رسول خدا 20 دن اعتکاف میں بیٹھے۔ اتنا عزیز تھا رسول خدا کو اعتکاف میں بیٹھنا، مگر بڑے افسوس کا مقام ہے کہ آج ہمارے درمیان سے یہ عبادت جو ہے بہت کم ہو چکی ہے۔ ہمیں بہت کم ایسے نوجوان نظر آتے ہیں اور لوگ نظر آتے ہیں کہ جو اعتکاف میں بیٹھے۔ عزیزان محترم، یہ بہت ہی ایک عظیم عبادت ہے، بہت اہم عبادت ہے۔ اس سے انسان کے جسم کے ساتھ انسان کی روح بھی ریفریش ہوتی ہے، اس سے انسان کا خدا سے زیادہ رابطہ بڑھ جاتا ہے۔ اعتکاف میں بیٹھنے سے انسان تھوڑے دن کے لیے گناہوں کی دنیا سے کٹ کر فقط اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ اب وہ فقط وہ ہے اور اس کا بندہ ہے، تیسرا کوئی نہیں ہے اس کے درمیان۔ وہ اپنے گھر کو چھوڑ چکا، اپنے بیوی بچوں کو 3 دنوں کے لیے چھوڑ چکا، اپنے کاروبار کو چھوڑ چکا، اور 3 دن تک فقط اس کو عبادت، دعائیں، مناجات، نمازیں، یہی کام انجام دینے ہیں۔ لہذا سنت پیغمبر ہے، بہت عزیز تھا رسول خدا کو یہ اعتکاف، اور یہ ایک عمل ہے مستحب، لیکن خود اس کے اندر بھی کچھ واجبات ہوتے ہیں۔ جیسے انسان 3 دن کے لیے اعتکاف میں بیٹھے تو اعتکاف کرنا مستحب ہے، اور مستحب عمل کی خاصیت یہ ہے کہ انسان مستحب عمل کو چھوڑ بھی سکتا ہے۔ یعنی میں نے مستحب اگر روزہ رکھا اور بیچ میں اگر میں اسے افطار کرنا چاہوں تو میں آزاد ہوں، افطار کر سکتا ہوں، مستحب روزہ تھا میرا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی اعتکاف میں بیٹھے اور 3 دن کے اعتکاف کی نیت کر کے بیٹھے، اور ایک دن بیٹھ کر دوسرے دن اعتکاف کو چھوڑنا چاہے تو چھوڑ سکتا ہے، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ لیکن پہلا دن اعتکاف میں بیٹھنا مستحب ہے، دوسرا دن اعتکاف میں بیٹھنا مستحب ہے، تیسرے دن اعتکاف میں بیٹھنا واجب ہے۔ اگر کوئی پہلے 2 دن اعتکاف میں بیٹھ چکا ہے، اب اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ تیسرا دن بھی مکمل کرے۔ یعنی پہلا دن چھوڑ کر جا سکتا ہے انسان، دوسرا دن بھی غروب سے پہلے اگر جانا چاہ رہا ہے تو چھوڑ کے جا سکتا ہے، لیکن اگر تیسرا دن ہو گیا تو اب اعتکاف کو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے، اب اعتکاف حرام ہے، اور اب اعتکاف کو اگر چھوڑا تو اعتکاف کی قضا واجب ہو جائے گی۔ لہذا 3 دن کا اعتکاف ہے مستحب، لیکن پہلے اور دوسرے دن بیٹھنا مستحب ہے، اور دوسرے دن بیٹھ گئے تو تیسرے دن اعتکاف میں بیٹھنا واجب ہو جاتا ہے۔ اعتکاف کی عظمت بہت زیادہ ہے عزیزان محترم، عظمت اتنی زیادہ ہے کہ اعتکاف کو حج مساکین کے نام سے روایتوں میں موسوم کیا گیا ہے۔ اعتکاف یعنی حج مساکین، وہ افراد کے جو پروردگار عالم کی ملاقات کے لیے خانہ خدا تک نہیں جا سکتے، اللہ کے اس گھر تک نہیں جا سکتے، تو اللہ کے اس گھر میں آئے، اور اللہ کے اس گھر میں یعنی مسجد میں آ کر عبادت کریں۔ یہاں آ کر اللہ کے اس گھر میں اگر عبادت کریں گے تو پروردگار عالم اسی طریقے سے ان کو حج کا ثواب دے گا کہ جیسے خانہ کعبہ پر جا کر عبادت کرتے ہیں۔ لہذا حج مساکین اعتکاف کو کہا گیا ہے۔ اور دوسری عظیم اعتکاف کی عظمت اور صفت یہ ہے کہ اعتکاف کرنے والے کی روایات میں بتایا گیا ہے کہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ لہذا عزیزان محترم، ہمارے جوانوں کو، ہمارے قوم کے لوگوں کو اعتکاف کی طرح راغب ہونا چاہیے، اور ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے احیاء کی اور ہمیں جس کی دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے یہاں مسجدوں میں اعتکاف ضرور ہونے چاہیے، اور ہمارے یہاں اعتکاف کی وہ رونقیں واپس آنی چاہیے کہ جو پہلے رونقیں ہوتی تھی۔ خود مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک مسجد میں بیٹھنا جنت میں بیٹھنے سے زیادہ عزیز ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جنت میں میرا نفس خوش ہوگا، لیکن مسجد میں میرا رب خوش ہوگا۔ لہٰذا اس بندے کی کیا عظمت ہے کہ جو اپنے پروردگار کی رضا کے لیے 3 دنوں تک مسجد میں آ گیا ہے اور فقط اللہ کی عبادتوں کو انجام دے رہا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ کا اعتکاف کے متعلق کوئی سوال ہو تو آپ پرسنل پر ہمیں وہ سوال بھیج سکتے ہیں تاکہ ہم اس کا جواب دے سکیں۔
لہٰذا انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی اس عبادت کو انجام دے سکیں اور پروردگار عالم سے قربت حاصل کر سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔